कोरोना के बढ़ते वार, सूरत-ए-हाल संगीन से संगीन। लाहौर में मजीद 15 अमवात, 87 रोज में जाम हक अफराद की तादाद 283। 24 घंटों के दौरान 967 नए केसेस। वबा से मुतासरा 20,000 से मुतजाविज। पंजाब भर में मजमूई तौर पर 1,916 नए केसेस से मजमूई मरीज 40,819 हो गए। 48 मजीद अमवात के बाद जाम हक अफराद की तादाद 773 हो चुकी है। 8,293 मरीज सेहतयाब हुए हैं। वबा से बचने के लिए शहरी एहतियात करें। लाहौर के बड़े टीचिंग अस्पताल कोरोना के मरीजों से भर गए। वायरस के खतरनाक फेज का आगाज। जनरल अस्पताल, PKLI, जिन्ना अस्पताल के यूनिट फुल। सर्विसेज के 86%, गंगाराम में 70% बिस्तर भर गए। वजीर सेहत यास्मीन राशिद की अस्पतालों में जगह कम पड़ने की तरदीद, बोली फिक्र की कोई बात नहीं, अस्पतालों में बेड्स और वेंटिलेटर्स भी हैं, हर मरीज को PKLI नहीं भिजवा सकते। दो हफ्तों का सख्त तरीन लॉकडाउन, आलमी दायरा सेहत की डिमांड। पंजाब हुकूमत को लिखे खत में बढ़ते मरीजों पर तशवीश का इजहार। रोजाना 50,000 तशखीसी टेस्ट जरूरत करार देती है। लॉकडाउन में नरमी को सूरत हाल की खराबी का जिम्मेदार करार दिया। कोरोना के खिलाफ बुलंदोबांग दावों की हकीकत खुल गई। एक्टेमरा इंजेक्शन के बाद तशखीसी टेस्ट के लिए किट्स भी खत्म हो गई। जनरल और जिन्ना अस्पताल में सहूलत आर्जी तौर पर तातुल का शिकार। 10 रोज बाद भी जान बचाने वाले इंजेक्शन की फराहमी मुमकिन ना बनाई जा सकी। विफाक की बैठक में भी पंजाब की जग हसाई। सूबे के अस्पतालों में कोरोना मरीजों को दाखिल न करने की शिकायत पर हुक्काम शाफी जवाब देने में नाकाम। कोरोना मरीजों के लिए कायम ऐप का नाम भी ना बता सके। नाकिस मनसूबाबंदी या इदारों में राब्तों का फुकदान। एक्सपो कोरोना हॉस्पिटल खदशात में घिर गया। बिजली, गैस और पानी के बिल अदा न होने पर कनेक्शन मुनक़ता होने का खतरा। सेंटर इंतजामिया ने सर्विसेज के बिलों की अदायगी बिल्डिंग किराए से मशरूत कर दी। जिला हुकूमत को हॉस्पिटल की मद में 37 करोड़ 10 लाख का बिल अरसाल। तीज अस्पताल का शोशा, कौमी खजाने को टीका। सरकारी इमलाक के बावजूद महंगा एक्सपो सेंटर किराए पर क्यों लिया गया? इतनी रकम में तो नया अस्पताल तामीर किया जा सकता था। माहिरीन का तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार। एक्सपो में अस्पताल ऑपरेट करने के लिए दीगर अखराजात पर भी सवालात उठा दिए गए। नए माली साल में पंजाब के बजट का तखमीना 23 खरब 80 अरब, आमदनी सिर्फ 4 खरब 97 अरब। विफाक से महासिल की मद में 14 खरब 65 अरब मिलेंगे। करंट कैपिटल रिसीट्स का तखमीना 7 खरब 42 अरब रुपए लगाया गया। नए माली साल का तरक्याती बजट। अपना पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम के लिए 2.5 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़ मंजूर। PND बोर्ड ने वजारत हाउसिंग की जानिब से भेजी गई तजवीज़ मंजूर की। रेवेन्यू वसूली में कमी और पंजाब हुकूमत की कटौतियां। बल्दिया लाहौर के तरक्याती मंसूबे दूसरे साल तातुल का शिकार। पार्किंग मसाइल के बावजूद 4 पार्किंग प्लाजों की तामीर नए बजट में भी नामुमकिन। नए साल में 3 की जगह 2 अरब का तरक्याती बजट मिलेगा। महकमा तालीम का असातिज़ा के तबादलों पर पाबंदी खत्म करने का फैसला। कल से 95 मुख्तलिफ पोस्ट पर तबादलों का आगाज। माजूर असातिज़ा को तरजीह दी जाएगी। सीनियर सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट हेड मास्टर की खाली असामियों पर दरख्वास्त देने के अहल होंगे। महकमा सेहत में बद इंतजामी। जिलाई और तहसील हॉस्पिटल्स की बगैर इजाजत महंगे इंजेक्शन की खरीदारी का इंकशाफ। प्राइमरी हेल्थ ने फौरी पाबंदी लगा दी। कोरोना मरीजों के लिए फेसलीडोमैब इंजेक्शन लगाने का मामला एक्सपर्ट एडवाइजरी ग्रुप को भिजवाने का फैसला। LDA मुलाजमीन के लिए इलाज मुआवजे की सहूलत में घपले। अद्वियात गायब करने के करोड़ों के स्कैंडल की तहकीकात नामुकम्मल छोड़कर नया हेल्थ सिस्टम लाने का फैसला। अफसरान और मुलाजमीन को 30 जून तक नया परफॉर्मा भरने की हिदायत। सबको कर दीजिए खुशहाल मदीने वाले, सबके हालात बदल डाल मदीने वाले। मेरे आका
میرے لجپال مدینے والے. ڈائریکٹر پروگرامنگ 24 نیوز سید انصار علی نقوی شہید کے سال ثواب کے لیے سٹی نیوز نیٹ ورک ہیڈ آفس میں قرآن خوانی کا اہتمام. معروف نعت خواں مرغوب احمد حمدانی نے بارگاہ رسالت میں گلہائے عقیدت پیش کیے. محتمم جامعہ نعیمیہ علامہ راغب نعیمی نے سید انصار علی نقوی شہید کے درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعا کروائی. اور سید انصار علی نقوی شہید کے اظہار ثواب کے لیے منعقدہ قرآن خوانی کی تقریب میں ان کے صاحبزادے ڈاکٹر شہریار نقوی نے خصوصی شرکت کی. تقریب میں میاں محمود الرشید، علی پرویز ملک، خواجہ عمران نذیر، غزالی سلیم بٹ اور چودھری شہباز کی بھی شرکت، جبکہ کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید، راؤ شہاب الدین، مجید غوری، پروفیسر خالد مسعود گوندل بھی شریک ہوئے. قرآن خوانی کی تقریب میں چیئرمین گولڈن پرل عبدالرشید، سینئر تجزیہ کار سلیم بخاری، رانا عظیم، ڈائریکٹر نیوز سٹی 42 خرم کلیم، ڈائریکٹر نیوز 24 نیوز میاں طاہر اور گروپ ایڈیٹر نوید چودھری بھی شریک ہوئے. کورونا کے بڑھتے وار، صورتحال سنگین سے سنگین. لاہور میں مزید 15 اموات، 87 روز میں جاں بحق افراد کی تعداد 283. 24 گھنٹوں کے دوران 967 نئے کیسز. وبا سے متاثرہ 20,000 سے متجاوز. پنجاب بھر میں مجموعی طور پر 1,916 نئے کیسز سے مجموعی مریض 40,819 ہو گئے. 48 مزید اموات کے بعد جاں بحق افراد کی تعداد 773 ہو چکی ہے. 8,293 مریض صحت یاب ہوئے ہیں. وبا سے بچنے کے لیے شہری احتیاط کریں. لاہور کے بڑے ٹیچنگ ہسپتال کورونا کے مریضوں سے بھر گئے. وائرس کے خطرناک فیز کا آغاز. جنرل ہسپتال، PKLI، جناح ہسپتال کے یونٹ فل. سروسز کے 86%، گنگارام میں 70% بستر بھر گئے. وزیر صحت یاسمین راشد کی ہسپتالوں میں جگہ کم پڑنے کی تردید. بولی فکر کی کوئی بات نہیں، ہسپتالوں میں بیڈز اور وینٹیلیٹرز بھی ہیں. ہر مریض کو PKLI نہیں بھجوا سکتے. دو ہفتوں کا سخت ترین لاک ڈاؤن، عالمی ادارہ صحت کی ڈیمانڈ. پنجاب حکومت کو لکھے خط میں بڑھتے مریضوں پر تشویش کا اظہار. روزانہ 50,000 تشخیصی ٹیسٹ ضرورت قرار دیتی ہے. لاک ڈاؤن میں نرمی کو صورتحال کی خرابی کا ذمہ دار قرار دیا. کورونا کے خلاف بلند و بانگ دعووں کی حقیقت کھل گئی. ایکٹیمرا انجیکشن کے بعد تشخیصی ٹیسٹ کے لیے کٹس بھی ختم ہو گئیں. جنرل اور جناح ہسپتال میں سہولت عارضی طور پر تعطل کا شکار. 10 روز بعد بھی جان بچانے والے انجیکشن کی فراہمی ممکن نہ بنائی جا سکی. وفاق کی بیٹھک میں بھی پنجاب کی جگ ہسائی. صوبے کے ہسپتالوں میں کورونا مریضوں کو داخل نہ کرنے کی شکایت پر حکام شافی جواب دینے میں ناکام. کورونا مریضوں کے لیے قائم ایپ کا نام بھی نہ بتا سکے. ناقص منصوبہ بندی یا اداروں میں رابطوں کا فقدان. ایکسپو کورونا ہاسپٹل خدشات میں گھر گیا. بجلی، گیس اور پانی کے بل ادا نہ ہونے پر کنیکشن منقطع ہونے کا خطرہ. سینٹر انتظامیہ نے سروسز کے بلوں کی ادائیگی بلڈنگ کرائے سے مشروط کر دی. ضلعی حکومت کو ہاسپٹل کی مد میں 37 کروڑ 10 لاکھ کا بل ارسال. تیج ہسپتال کا شوشہ، قومی خزانے کو ٹیکا. سرکاری املاک کے باوجود مہنگا ایکسپو سینٹر کرائے پر کیوں لیا گیا؟ اتنی رقم میں تو نیا ہسپتال تعمیر کیا جا سکتا تھا. ماہرین کا تحفظات کا اظہار. ایکسپو میں ہسپتال آپریٹ کرنے کے لیے دیگر اخراجات پر بھی سوالات اٹھا دیے گئے. نئے مالی سال میں پنجاب کے بجٹ کا تخمینہ 23 خرب 80 ارب. آمدنی صرف 4 خرب 97 ارب. وفاق سے محاصل کی مد میں 14 خرب 65 ارب ملیں گے. کرنٹ کیپٹل ریسیٹس کا تخمینہ 7 خرب 42 ارب روپے لگایا گیا. نئے مالی سال کا ترقیاتی بجٹ. اپنا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے لیے 2.5 ارب روپے مختص کرنے کی تجویز منظور. PND بورڈ نے وزارت ہاؤسنگ کی جانب سے بھیجی گئی تجویز منظور کی. ریونیو وصولی میں کمی اور پنجاب حکومت کی کٹوتیاں. بلدیہ لاہور کے ترقیاتی منصوبے دوسرے سال تعطل کا شکار. پارکنگ مسائل کے باوجود 4 پارکنگ پلازوں کی تعمیر نئے بجٹ میں بھی ناممکن. نئے سال میں 3 کی جگہ 2 ارب کا ترقیاتی بجٹ ملے گا. محکمہ تعلیم کا اساتذہ کے تبادلوں پر پابندی ختم کرنے کا فیصلہ. کل سے 95 مختلف پوسٹ پر تبادلوں کا آغاز. معذور اساتذہ کو ترجیح دی جائے گی.
सीनियर सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट हेड मास्टर की खाली असामियों पर दरख्वास्त देने के अहल होंगे। महकमे सेहत में बद इंतजामी, जिलाई और तहसील हॉस्पिटल्स की बगैर इजाजत महंगे इंजेक्शन की खरीदारी का इंकशाफ। प्राइमरी हेल्थ ने फौरी पाबंदी लगा दी। कोरोना मरीजों के लिए फेसलीडोमैब इंजेक्शन लगाने का मामला एक्सपर्ट एडवाइजरी ग्रुप को भिजवाने का फैसला। एडीए मुलाजमीन के लिए इलाज मुआवजे की सहूलत में घपले, अद्वियात गायब करने के करोड़ों के स्कैंडल की तहकीकात नामुकम्मल छोड़कर नया हेल्थ सिस्टम लाने का फैसला। अफसरान और मुलाजमीन को 30 जून तक नया परफॉर्मा भरने की हिदायत। सबको कर दीजिए खुशहाल मदीने वाले, सबके हालात बदल डाल मदीने वाले। मेरे आका मेरे लजपाल मदीने वाले। डायरेक्टर प्रोग्रामिंग 24 न्यूज सैयद अंसार अली नकवी शहीद के साल स्वाब के लिए सिटी न्यूज नेटवर्क हेड ऑफिस में कुरान खानी का एहतमाम। मारूफ नाथ खां मरगूब अहमद हमदानी ने बारगाह रिसालत में गुलहाए की दरपेश किए। मुहतमम जामिया नईमिया इलामा रागिब नईमी ने सैयद अंसार अली नकवी शहीद के दर्जात की बुलंदी के लिए खुसूसी दुआ करवाई। और सैयद अंसार अली नकवी शहीद के इसारे सवाब के लिए मुनक्किदा कुरान ख्वानी की तकरीब में उनके साहबजादे डॉक्टर शहरयार नकवी ने खुसूसी शिरकत की। तकरीब में मियाँ महमूद रशीद, अली परवेज मलिक, ख्वाजा इमरान नसीर, गजाली सलीम बट और चौधरी शहबाज की भी शिरकत, जबकि कर्नल रिटायर्ड मुबश्शिर जावेद, राव शहाबुद्दीन, मजीद गौरी, प्रोफेसर खालिद मसूद गोंदल भी शरीक हुए। कुरान ख्वानी की तकरीब में चेयरमैन गोल्डन पर्ल अब्दुल रशीद, सीनियर तज्जियाकार सलीम बुखारी, राना अजीम, डायरेक्टर न्यूज सिटी 42 खुर्रम कलीम, डायरेक्टर न्यूज 24 न्यूज मियाँ ताहिर और ग्रुप एडिटर नवीद चौधरी भी शरीक हुए।